अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैह। दुनिया के तमाम देखने वालों को, तमाम चाहने वालों को, तमाम प्यार करने वालों को और जहाँ जहाँ तक इस वक्त मेरी आवाज़ को सुना और मुझे देखा जा रहा है, जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर नाज़रीन, आपको पुरनूर सुबह नूर के साथ मैं दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। आइए बिला तवक्कुफ़ चले हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली अलैहि रहमा की तारीफ अस्माउन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इस मुबारक पढ़ने और सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सैयदुना अन्नज़ीरु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे सरदार, अल्लाह का डर सुनाने वाले, दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला मरवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के ज़िक्र के सिवा ज़्यादा गुफ्तगू न करो, क्योंकि ज़िक्र इलाही के बग़ैर कसरत कलाम दिल की सख्ती का बायस है और सख्त दिल आदमी अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है। जनाब, जुड़े रहिए हमारे साथ, क्योंकि आज इंशाल्लाह गुलशन सैयदा कायनात बीबी फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मुबारक आल और सिलसिला अइम्मा अहले बैत की सुनहरी तरीन यानी इंतहाई हसीन तरीन कड़ी में दसवें इमाम के ज़िक्र पाक से अपने क़ुलूब को चमकाते भी हैं और अपनी रूह को महकाते भी हैं, जो नाम अली की नस्बत से अपने जद के इल्म तक़्वा का मयार हैं, जो आलम उलूमुल क़ुरान है, शरीयत मुहम्मदी के नेगेबान हैं, इंतहाई मुत्तकी व पारसा हैं, इबादत व रियाजत के मज़हर हैं, तक़्वा व तहारत के पैकर हैं, चश्मा जूद व सखावत हैं, ज़ीनत मसनद इमामत है, बे इंतहा बुर्दबार हैं, सखावत का अजीम तरीन शाहकार है, जो अपने दौर के तमाम ही नामवर उलमा में सबसे ज़्यादा नुमाया मकाम रखते हैं, जिनको अल्लाह तबारक तआला ने दो नेमतों यानी इल्म और तक़्वे जैसी अजीम तरीन नेमतों से मालामाल किया और ज़ुबान में चाशनी ऐसी अता फरमाई नाज़रीन के शाह रोम जैसा शख्स उनके इल्म और पारसाई से मुतासर होकर मुसलमान हो गया, जिनकी हस्ती की मकनतीसियत से कुर्सी के दिलदादा हमेशा खाइफ रहा करते थे। नाज़रीन कराम, इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम वो बुलंद पाया हस्ती हैं जिन्होंने इब्तिदा ही से मसाइब व मुश्किलात का सामना किया। सिर्फ 6 बरस ही की उम्र में नाज़रीन अपने बाबा जान इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम का साया मयस्सर आया, यानी 6 बरस तक तकरीबन साया मयस्सर आया और कमसनी ही में ही अपने बाबा जान की शहादत के बाद तमाम तर जिम्मेदारियाँ आप अलैहिस्सलाम को उठानी पड़ी, यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम की हस्ती की मकनतीसियत ने बातिल कुवतों के ऐवानों में ऐसी हलचल बपा की कि हुकूमत ने इराक के सबसे बड़े आलिम को मुंतखब किया कि किसी तरह इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम को अपने ढप पर ढाला जाए, यानी उनको बुनियादी तौर पर सरकारी बनाया जाए। उनको क्या मालूम था कि जो सरकार की आल हो वो सरकारी नहीं बना करते, मगर वो क्या जानते थे साहब कि जुनेदी जिसको भेजा गया था बाकायदा आप अलैहिस्सलाम को सिखाने तो आया था, लेकिन खुद ही आपके सामने तालिबे इल्म बन गया और पुकार उठा कि वह दर है जहां से इल्म के कई एक दरवाजे खुला कर। नाज़रीन कराम, इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं जिनकी रूह अपने अजदाद की तरह सजदा रेजी की लज्जतों से आशना हुआ करती थी। ये वजह है कि जिंदगी भर की जो बेशतर मामूलात हैं उनमें रात में सजदे ही की हालत में रहा करते थे। यही नहीं नाज़रीन, बल्कि अपने नाना जान के मिशन का अलम इस तरह उठाया कि बाकायदा मदीने पाक के करीब दरस हदीस का हल्का कायम किया। आलम यह था कि लोग जौक दर जौक आपके पास आते थे और इस आफ्ताब इल्म से बाकायदा इल्मी नूर हासिल किया करते थे। और यह भी नाज़रीन क्या ही खूब बात है कि सिलसिला आइम्मा अहले बैत पर जब निगाह जाती है तो हर फूल अपनी बुनियादी और असल महकार के साथ ही बहकता हुआ नजर आता है और सैयदना इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की सीरत और अखलाक व कमालात भी वही थे जो सिलसिला आइम्मा अहले बैत में तमाम आइम्मा के थे। नाज़रीन, आप अपने दौर के अंदर एक इम्तियाजी शान रखते थे, यानी कैद खाने और नज़रबंदी की सूरत में आजमाइश और इम्तिहानात हो या आज़ादी का जमाना हो, हर वक्त हर पल हर हाल में अल्लाह पर कामिल यकीन, उसकी याद, उसकी इबादत, साबित कदमी, सब्र व इस्तक़लाल, मसाइब की कसरत के बावजूद माथे पर शिकन का ना होना, मखलूक खुदा से इस्तगना, दुश्मनों के साथ भी हिल्म मुरव्वत से काम लेना, मोहताजों और ज़रूरतमंदों की इमदाद करना सैयदना इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की हस्ती के नुमाया तरीन औसाफ थे। ज़िंदगी को इस तरह जिया ना, इस तरह जिया जिस तरह नाना जान ने बतलाया कि आप अपने आप को इस दुनिया में एक मुसा
کافر سمجھتے تھے اور ایسے سمجھتے تھے جیسے آپ قید خانے میں، یعنی اندازہ کیجئے کہ اپنے سامنے ہر وقت جو ہے یعنی جائے نماز کے سامنے ایک قبر باقاعدہ کھود کے رکھتے تھے، یعنی خشیت الہی کا عالم یہ تھا کہ اپنے آپ کو ہر وقت ایک مسافر ہی کی طرح ٹریٹ کرتے تھے، اور آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی بھی آپ کے در پہ آ جاتا، یہ آپ کی شان تھی ناظرین کہ آؤٹ آف دا وے جا کے آپ لوگوں کی امداد کیا کرتے تھے۔ بے انتہا ظلم آپ پڑھائے گئے، لیکن اس کے باوجود بھی چاہے متوکل ہو یا معتز ہو، آپ نے کبھی بھی حق کے علم کو جو ہے نیچے نہ ہونے دیا، ہمیشہ اس کو سربلند رکھا، اور نتیجہ وہی نکلا ناظرین کہ آپ نے بھی شہادت کا جام نوش کیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت تیسیات موجود ہیں، یقیناً کسی تعارف کے محتاج۔ پہلی شخصیت ممتاز عالم دین جناب پیر سید شمس الرحمن مشہدی صاحب تشریف فرمائیں، دوسری شخصیت ممتاز اسکالر جناب ڈاکٹر شبیر احمد جامی صاحب تشریف فرمائیں، تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ محمد اشفاق مدنی صاحب تشریف فرمائیں، تینوں احباب کو السلام علیکم، خوش آمدید۔ آخر میں ملک ممتاز شناخت جناب حافظ محمد سہیل نظر صاحب منقبت کا نذرانہ انشاءاللہ پیش کریں گے۔ آغاز کرتے ہیں پیر صاحب سب سے پہلے آپ سے، اور ظاہر امام علی نقی علیہ السلام نام علی کی نسبت سے آپ کی انفرادی اور خاندانی شان اور سلسلہ ائمہ اہل بیت میں اس سنہری کڑی میں آپ کا مقام، اور خاص طور پہ جو آپ کے القابات ہیں، آغاز فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ و اطرتہ بعدد کل معلوم لک، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم۔ ہر صفت میں کمال ہے مرشد علی نقی، اللہ ہر صفت میں کمال ہے مرشد علی نقی، پنج تن کا ہی جمال ہے مرشد علی نقی، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور رہتا ہے جو عروج پر ہر حال مشہدی، واہ وہ بخت لازوال ہے مرشد علی نقی، سبحان اللہ۔ جنید بھائی آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ انٹرو میں آپ کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کی، یقیناً آپ مبارکباد کے مستحق ہیں اور ساری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ سیدنا امام علی نقی علیہ السلام کے حوالے سے آپ نے تین جہاد کو ماشاءاللہ بڑی خوبصورتی سے اکٹھا کیا، آپ کی انفرادی اور آپ کی خاندانی شان، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ائمہ اہل بیت میں آپ کا مقام اور آپ کے القابات۔ سب سے پہلے تو آپ کی انفرادی اور خاندانی شان کے حوالے سے یوں عرض پیش کرتے ہیں کہ آپ کا نام نامی اسم گرامی اپنے جد امجد امام علی رضا، اور پھر امام علی زین العابدین، اور پھر جد اعلیٰ مولا کائنات جناب علی المرتضیٰ کے نام نامی اسم گرامی کے مطابق علی رکھا گیا، سبحان اللہ، یعنی آپ تیسرے علی ہیں اس کڑی کی۔ میں آگے چل کے عرض کروں گا، جی جی، پھر آپ بیٹے ہیں سخیوں کے شہنشاہ امام محمد تقی الجواد کے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی ایک خوبصورت منظرنامہ تو یہیں پہ بن گیا کہ اپنا نام علی ہے، باپ کا نام محمد ہے، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنا، اپنا نام علی اور باپ کا نام محمد ہے، اللہ اکبر، گویا کائنات مدینہ منورہ میں خانوادہ اہل بیت میں دوسری دفعہ یہ خوبصورت منظر دیکھ رہی ہے کہ محمد نام کا شہنشاہ باپ کے روپ میں جلوہ گر ہے، اور علی نام کا شہنشاہ پلنے والے کے روپ میں جلوہ گر۔ واہ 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 سبحان بھائی، کیا اچھا ہے، کیا اچھا ہے، کیا اچھا، باقی آپ جتنے بھی یہ اسماء دیکھتے ہیں نا ان میں علی نے نام محمد رکھا ہے، لیکن یہ خوبصورتی صرف دو دفعہ آئی ہے، بہت اچھے بہت اچھے، کہ سبحان اللہ محمد نے نام علی رکھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، یقیناً آپ پہنچ گئے ہوں گے، اور میں ناظرین یقیناً ناظرین کے لیے آسانی کر دیتا ہوں کہ باقی امام علی زین العابدین نے بیٹے کا نام محمد رکھا، اسی طرح امام علی رضا نے بیٹے کا نام محمد تقی رکھا، لیکن یہ دو دفعہ ہی ہوا ہے، امام محمد تقی نے بیٹے کا نام علی رکھا، اور خود آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے مولا علی کا نام علی رکھا، علی رکھا، واہ واہ واہ، تو یہ خوبصورت ترین منظر تو یہی پہ کلیئر ہو گیا۔ آپ کی والدہ ماجدہ کا نام جناب سمانہ خاتون ہے، اور ان کے حوالے سے کتابوں میں موجود ہے کہ آپ کا شہرا تقوی کے لحاظ حوالے سے، پرہیزگاری کے حوالے سے چہار دانگے عالم میں مشہور تھا، آپ صائم الدہر تھی، یعنی کثرت کے ساتھ روزے سے رہا کر، اللہ ہوا، اب اللہ پاک کا یہ خوبصورت انتظام ہے کہ جس کو جتنا مصفہ بنانا ہوتا ہے اس کے انتظامات بھی پہلے سے کر دیتا ہے، واہ، اب جس کو نقی بنانا تھا، واہ،
उसके लिए इंतज़ाम अल्लाह ने क्या किया कि उसकी माँ भी इंतहाई नफीसा चुनी और इसका बाप भी इंतहाई तहारत का नाज चुना। वाह, ये खूबसूरत तरीन अंदाज। फिर ख़ानदानी शान की तरफ अगर चला जाए तो आपका तल्लुक तो उस ख़ानदान से है, बाप दादा पड़दादा से चलते चलते इमाम ज़ैनुल आबिदीन और इमाम हुसैन से होता, उस ख़ानदान से है जिस ख़ानदान को कुरान ने ख़ानदान तत्हीर किया। अल्लाहु अकबर, आपका तल्लुक तो बिलाशुबा उसी ख़ानदान से, बेशक, जिनको असहाबे दुरूद कहा जाता है। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सारी कायनात उन पर दुरूद पड़ती है और उसी ख़ानदान आली शान से इनका तल्लुक है जिनकी मवद्दत पूरी कायनात पर फर्ज की गई है। वाह, और यही तो वही ख़ानदान है जिनके लिए सलाम अला यासीन आला इल यासीन का सेहरा आया है, इनकी तरफ खुदा सलाम भेज रहा है। और मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम का ये फरमान आलीशान इंसानियत की रहनुमाई हर दौर में कर रहा है कि मा इन तमस्सकतुम बिहिमा लन तदिल्लु। दुनिया वालों, हर जमात गुमराह हो सकती है लेकिन जो इस खानदान से मुतमस्सक हो जाता है वो कभी गुमराह नहीं हो सकता। अब अइम्मा अहले बैत में वैसे तो जिस तरह आपने खूबसूरत इशारा किया कि कौन है जो इनके मकाम को मुतय्यन कर सके, सब ही मकाम में बराउल वरा हैं, लेकिन एक बात जरूर है कि अगर तरतीब के हवाले से तशरीफ आवरी को देखना हो तो आप दसवें हैं, और अगर नाम के हवाले से देखें तो आप चौथे अली हैं। चौथे अली हैं। पहले तो मौलाए कायनात, दूसरे अली ज़ैनुल आबिदीन, तीसरे इमाम अली रज़ा और चौथे आप। चौथे आप। कुनियत के हवाले से देखना हो तो आप अबुल हसन साले से। सुभान अल्लाह, क्या अबुल हसन साले से, ठीक है। और आपके अलकाब में नजीब, ठीक, इसी तरह नकी, हादी, अमीन और बहुत से अलकाबात हैं, लेकिन नकी और हादी आपका लकब इतना मारूफ है कि इस नाम से लोग बहुत ज्यादा आपसे सलाम और अकीदत रखते हैं। बिल्कुल ठीक है, सिलसिले को आगे बढ़ा। क्या खूबसूरत रचाओ से पीर साहब ने इब्तिदा फरमाई। जामी साहब, जरा ये बताइए, ये जो नूरानी सिलसिला है, इस नूरानी सिलसिले का हर बच्चा नूर है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, और उनका बचपन भी नूर है। तो नूर के हाले में, नूर की जब परवरिश होती है तो कैसे होती है, ज़रा ये बतलाइए। और ज़ाहिर है उसके बाद फिर अगेन वही बात, जो कुर्सी के दिल दादा, उनकी ज़ाहिर है फिर कुर्सियाँ जो हैं वो हिलने जब लगती हैं तो उनकी तरफ से निगरानियाँ भी होती हैं और आपके ऊपर क्रॉस चेक भी लगाया जाता है, और वही मौका होता है जब अल्लाह तबारक व तआला बचपन ही में आपके इल्मी मकाम की बुलंदी दुनिया को दिखलाता है, वो जो ख़ासतौर पर जुनैदी वाला वाक़िया बतलाइए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत खूबसूरत बातें हो रही हैं हज़रत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के बारे में। तो अल्लाह ताला का चुनीदगी का और इंतखाब का जो निज़ाम है, उस निज़ाम का भी एक जोबन है। चुनीदगी और इंतखाब का जोबन जब देखना हो जुनैद साहब जनाब, तो इस सिलसिले अहले बैत के आइम्मा को ज़रा देखें। वाह, उम्र भी इनकी छोटियाँ हैं और किरदार इनके इतने उजले और नुमाया हैं कि उसकी फिर मिसाल नहीं दी जा सकती। अल्लाहु अकबर। तो जैसे आपने बहुत खूबसूरत जुमला कहा, ये कुरान मजीद की एक आयत भी मैं गुजारिश करूँ, वत्तकुल्लाहा फायुअल्लिमुकुमुल्लाहु, तुम तकवा अख्तियार करो, अल्लाह ताला तुम्हें इल्म देगा। सुभान, हम इल्म का सिर्फ शोर समझते हैं हवा से खमसा के जरिए, तालीम और तालुम के जरिए, तो या किताबों के जरिए, हाँ, और एक इल्म का सोर्स है जो तकवा और तहारत से आता है। क्या अच्छा है, जिनके खमीरों को अजली तहारत से गूंदा गया है, वाह, उनके लिए हालात का तायुन करना, वाकयात को अकली पैमानों पर पहचानना, ये नामुमकिन चीज होती और है। और ये वो तकवा है जो विजडम देता है, जो विजडम देता है। बुनियादी तौर पर एक हदीस भी मैं गुजारिश करूँ, हजूर नबी अक्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो असल इल्म है ना, उनको मेरे फरिश्ते सोने के थाल में उठा के फिरते रहते हैं, और वो जहां उनको आर्डर होता है, जहां तुम मुत्तकी बंदा देखो तो ये इल्म उसमें उंडेल दो। अल्लाहु अकबर, क्या बात है। तो ये इल्म लदुनी का जो फैज है इस खानदान को, उस तकवा और तहारत की कामिलियत की वजह से उसका यहाँ आपको नमूने कामिल मिलेगा। वाह, यानी 6-7 साल की उम्र तक मौका मिला अपने वाले साहब की निगरानी में, ठीक है, वो भी कामिल न मिल सका जैसे हालात का एक रुख था, बिल्कुल ऐसे, लेकिन उसमें भी अपने वालिद के नूरानी किरसों से और विरासत नबवी के फैज से
और हज़रत अली अल-मुर्तज़ा का फैज़ान इल्म रूहानियत को अपने बातिन में इतना समेट लेना और उस वक्त इस पाए का होना, और फिर जैसे आपने बताया कि उस वक्त जो हुकूमतों के हालात थे वो डरते हर वक्त यही रहे कि मर्जियत इनके पास है, लोग इनके पास आते जाते हैं, लोग इनका तवाफ करते हैं, लोग इनको प्रॉपर तरीके से मानते हैं, इनके सामने दिलो दिमाग झुकाते हैं, हमसे तो जरा वैसे जिस्मानी तौर पर डरते हैं, क्योंकि वहां तासुर यही था कि किसी ने थोड़ा सा इनकार किया नहीं तो उसको फौरन शहीद कर दिया जाता, लेकिन इन्होंने उस माहौल में भी वो सता और मेयार कायम रखा। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन का इल्मी रुख, आपके दीन का तहारत का रुख, आपके दीन का अमली मिजाज, वो इन नफूस है कुदसिया को देखकर तरोताजा नजर आता था कि अब भी दीन उसी रंग में खड़ा है जिस रंग में हजूर छोड़कर गए थे। अगरचे खारिज का माहौल मुआफिक नजर नहीं आता, लेकिन ये चेहरे, ये बाडियां, इनकी गुफ्तगू, इनका चाल ढाल बताता है। फिर जैसे आपने कहा जुनेदी वाला वाकया, मोतसिम ने देखा कि यार इनके जहनों को किस तरह बदला जाए, इनके मिजाज को किस तरह बदला जाए। जो नाकिस होता है हमेशा मंसूबा बंदी नाकिस ही करता है, उसको क्या मतलब था कि इनके पीछे तो कुदरत इलाहिया की गहरी मंसूबा बंदी चलती रही है। वा, वा। उस मंसूबा बंदी को किसी और के लिए तो कुदरत ने चलाया ही नहीं। वहबु अता का वो रंग है जो रंग अल्लाह ने किसी को दिया ही नहीं। इसलिए जुनेदी को जो मुकर्रर किया गया कि इनकी मर्जियत को भी खत्म करें, ठीक है, और इनके जहनी रुझानात को बदल दें, क्योंकि हम जब से अब्बासी बैठे हैं तो ये बनी अब्बासी तो ये हमें कहीं भी सांस नहीं लेने देते। हमें बड़ा खतरा तो यही रहता है कि किसी वक्त ये तख्त हमारा उलट ही ना जाए। तो लगता है ये यानी ज़हन साज़ी के लिए इराक के सबसे बड़े आलिम को बुलाया था। आलिम को बुलाया। जुनेदी साहब आपके पास रहे, पहले तो ये पाबंदी लगाई गई जरा इनको खलवत के माहौल में रखा जाए, आना जाना बंद किया जाए, तो शायद इनका कोई सोर्स ऑफ नॉलेज कोई और है, तो आप इनकी ज़हन साज़ी करें। लेकिन उस वक्त सारे लोग हैरान होंगे जब कुछ और उलमा ने जुनेदी से पूछा कि अली नकी आपसे क्या पढ़ते हैं आप उनको क्या बोल। उन्होंने कहा जनाब वो पढ़ते नहीं, वो पढ़ाते हैं। मैं जब भी कोई बात शुरू करता हूं तो उन बातों की एक दो जिहतें तो मुझे पता चलती हैं। अल्लाह हू अकबर। तो इनके सामने तो लगता है कि उलूम के दरवाजे खुले होते हैं और वो ऐसी ऐसी बहसें शुरू कर देते हैं जो हमने कभी सुनी ही नहीं होती। तो उस वक्त जुनेदी ने जब तासुर दिया बादशाह को, उसने ज़रूर बताया जनाब जितनी निगरानी कर लें, जिनकी निगरानी अल्लाह और उसका रसूल बराह रास्त करता है, उनके तो ज़ाहरी नुकसान तो शायद आप कर लेंगे, लेकिन उनका इल्मी सतवत, उनका रूहानी रोब, उनका मुस्तजाब दावात होना, उनके सजदे और इबादत का आप मुतबादल पेश नहीं कर सकते। इस पर गुफ्तगू करते हैं डॉक्टर साहब, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू आपने फरमाई और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि आइम्मा अहले बैत चूँकि इल्मे लदुन्नी के कस्टोडियंस हैं, इल्मे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कस्टोडियंस हैं, इल्मे मौलाए कायनात के कस्टोडियंस हैं, तो ये तो हो ही नहीं सकता ना कि कोई आके जो उनको ओवरशैडो कर जाए। वो तो हर एक को ओवरशैडो करते हैं अपने इल्म और अपने तक़वी और अपनी शख्सियत की बुनियाद पर। ज़ोर तो तक़वी की जब बात होती है तो ये भी एक ख़ास इम्तियाज़ आइम्मा अहले बैत का और ख़ास वस्फ़ के उस मतलब उस दौर में मरकज़ियत ज़ोहद की और तकवी की अगर किसी के पास होती तो इन्हीं हस्तियों के पास हुआ करती थी। एक तो उनका ज़ोर तकवा और दूसरा अगेन वही बात, ये भी एक ख़ास वस्फ़ आइम्मा अहले बैत का और यूँ कहिए कि एक ख़ास आइडेंटिटी कि खल्क़े खुदा की एयानत जो है वो आप समझ लीजिए कि बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जिबलत में आपके इंस्टिंक्ट में मौजूद। फरमाइए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर जाने कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम की तालीमात को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें चार सिफात ऐसी हैं जो इंसानियत की मेराज कहलाती हैं। वो है इल्म,
استغنا، سخاوت اور خدمت خلق، یہ چار صفات جس بندے میں پائی جائیں رب تعالیٰ انہیں اپنی معرفت بھی عطا کرتا ہے، انہیں اللہ کی رضا بھی ملتی ہے اور وہ انسانیت کے اندر مقبول بھی مانے جاتے ہیں۔ اور ان چار صفات کو جب ہم خاندان رسول میں دیکھتے ہیں تو ہر دور میں خاندان رسول ممتاز نظر آتا ہے۔ تو دسویں امام حضرت امام علی نقی میں بھی جب ہم یہ تمام چیزوں کو دیکھتے ہیں، علم دیکھیں تو جب بڑے بڑے علماء ان کا علم جواب دے جاتا، اور بادشاہ بھی جو ہے نا جہاں پر اپنے آپ کو معذور تصور کرتے تو اس وقت حضرت امام علی نقی کا علم جو ہے، اس کا شہرے کا ڈنکا جو ہے وہ بڑی بڑی دنیا تک جو ہے وہ سنائی دیتا تھا۔ جب ان کے اندر استغنا دیکھیں تو چھ بادشاہوں کا زمانہ پایا لیکن کسی کا نہ تو روب ان کے اوپر کام آیا، نہ کوئی جو ان کو خائف کر سکا، اور نہ ہی کسی کے ساتھ انہوں نے اپنی امیدوں اور اپنی خواہشات کو وابستہ کیا، ہمیشہ اپنی توجہ صرف اور صرف اللہ کی جانب رکھی۔ یعنی ان کے اندر جو زہد تھا، ان کے اندر جو تقویٰ تھا، وہ صرف اور صرف للہیت کی بنا پر تھا۔ آپ ریاکاری کو اتنا برا جانتے تھے کہ جب کوئی ریاکار جو ہے وہ نظر آ جاتا، یا ریاکار کے بارے میں آپ فرمایا کرتے تھے، جس نے ریاکار کو دیکھا گویا اس نے شیطان کو دیکھا۔ آئے آئے تو آپ کا زہد جو تھا نا وہ صرف اللہ کے لیے تھا۔ آپ فرمایا کرتے تھے کہ بعض لوگ زاہد بنتے ہیں تاکہ دنیا کو جمع کر سکے، بعض لوگ تقوی کا اظہار کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے دلوں میں اپنی شہرت کو جما سکیں۔ تو آپ فرماتے تھے تقوی ہو تو صرف اللہ کے لیے، زہد ہو تو صرف اللہ کے لیے۔ یہی وجہ تھی کہ آپ تنہائیوں میں بھی سجدہ ریز ہوتے تھے۔ فرمایا زہد یہ نہیں کہ زمانہ تمہیں جو وہ دیکھے کہ تم زاہد ہو، بلکہ تمہاری تنہائی بتائے کہ تم زاہد ہو، تمہاری راتوں کی تنہائی کے سجدے بتائیں کہ تم زاہد ہو۔ آپ اس حالت میں سجدہ ریز تھے جب آپ کو قیدی بنانے کے لیے لوگ جا رہے تھے، تو اس وقت بھی آپ سجدے کی حالت میں تھے اور قرآن کی تلاوت فرما رہے تھے۔ اور اس کے بعد سخاوت ایسی تھی کہ آپ کے پاس اگر ہزاروں دراہیم اور دینار آ جاتے تو آپ ایک مجلس میں ہی اس کو جو ہے وہ خیرات فرما دیا کرتے تھے۔ آپ کے خادم کہتے ہیں کہ ایک دفعہ سینکڑوں جو ہے وہ جانور آپ کی بارگاہ میں بھیجے گئے اور آپ اسے وادی میں لے گئے اور اپنے خادم کو کہا کہ یہ ابھی شام ہونے سے پہلے پہلے جو غرباء اور مساکین ہیں ان کے اندر ان کو جو ہے نا وہ صدقہ کر دیا جائے۔ یہ سخاوت تھی۔ اور خدمت خلق ایسی تھی کہ جب نام علی ہو تو مشکل کشا نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی یہ تو خاندان ہی مشکل کشائی کرنے آیا ہے۔ انہوں نے علم کے معاملے میں مشکل کشائی کی، غذا کے معاملے میں مشکل کشائی کی، انہوں نے دردوں کے معاملے میں مشکل کشائی کی، انہوں نے دکھوں کے معاملے میں مشکل کشائی کی۔ جب کوئی کھیارا، کوئی مسکین، جب اس پر تمام دروازے بند ہو جاتے تھے تو انہیں پھر اہل بیت کا ہی دروازہ نظر آتا تھا، پھر وہ وہیں جاتے تھے اور ان کی جو ہے نا وہ دکھ اور درد کو اللہ تعالیٰ دور فرماتا تھا۔ دیکھیں ایک شخص نے جب نام علی کا واسطہ دیکھے، آپ کے پاس وہ شخص آیا اور کہنے لگا کہ حضور مہربانی کریں، میں آپ کے جد اعلیٰ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کی مشکل کشائی کو ماننے والا ہوں، ان کی ولایت اعلیٰ کو ماننے والا ہوں، ان کی بزرگ کو تسلیم کرنے والا ہوں، لیکن درد میں جکڑ چکا ہوں، مجھے جو ہے نا وہ ایسا قرض لاحق ہو چکا ہے کہ میرا وجود اس میں جکڑا ہوا ہے، اس نے مجھے راتوں کی نیندیں حرام کر کے رکھی ہیں، مہربانی کریں، آپ کا ہی چہرہ نظر آتا ہے کہ آپ کے انوار سے ہی میری مشکل کشائی ہوگی۔ تو کہا کہ میاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، رکا لیا اور اس کے اوپر 10,000 درہم کا قرضہ تھا، اور حضرت امام علی نقی نے اس کے اوپر لکھا کہ 30,000 کا قرضہ تمہارا میرے ذمہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اور میں اب جب اپنے ذمہ لیا اور کہا کہ میاں میں جب سامورا پہنچوں تو تمہیں یہ میں نصیحت کرتا ہوں، وہاں میرے ارد گرد لوگ اکٹھے ہوں گے، تم نے وہاں آ کے یہ 30,000 درہم یہ رکا دکھانا ہے اور مجھ سے مطالبہ کرنا ہے، اللہ اکبر، اس میں تم نے کوئی شرم محسوس نہیں کرنی ہے، اور جیسے قرض خواہ مقروض سے مانگتا ہے ویسے ہی تم نے مجھ سے پیسے مانگنے ہیں۔ اور وہ شرمسار بھی ہوا کہ
کہ کیسے میں آپ سے مانگوں گا، کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، تمہاری مشکل کشائی اسی میں ہے۔ سامورا وہ پہنچا، قریب میں لوگ بیٹھے تھے جو شاہی جو ہے نا وہ بادشاہ کے قریب کے لوگ تھے، وہ بھی وہاں پر، کیونکہ وہ جاسوسی کے لیے لوگوں کو قریب رکھتا تھا کہ کوئی جو ہے نا ان کی تمام چیزوں کو جانے۔ تو پھر جب وہاں پر مانگا تو عباسی بادشاہ نے ان کو 30,000 روپے بھیجے، اور وہیں بیٹھے بیٹھے اس مقروض کو جو قرض خواہ بنا ہوا تھا اس کو وہ 30,000 دے، کہا 10,000 سے اپنا قرض اتار دینا اور 20,000 اپنے اہل پر خرچ کرنا اور خوب خوشیاں منانا۔ اور امام علی نقی نے بتا دیا، ہم قید میں رہیں یا نہ رہیں ہم نہیں دیکھ سکتے کہ حضور کا کوئی امتی کسی مشکل میں پھنسا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، امام محمد تقی علیہ السلام کے جگر گوشے سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے گلشن کے انتہائی حسین ترین پھول، ائمہ اہل بیت کی 10ویں سنہری ترین کڑی امام علی نقی علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں، ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے۔ لوٹ کے آپ کو بتلاتے ہیں، یہ داستانیں ہی نہیں ہیں صرف ناظرین، یہ حقائق پر مبنی وہ ظلم و ستم کی داستانیں ہیں کہ جنہیں لکھتے ہوئے بھی قلم کانپتا ہے اور جنہیں بیان کرتے ہوئے بھی قلم کانپتا ہے، او زبان کانپتی ہے۔ درود پاک سرکار کی بارگاہ میں پیش کیجیے۔ لوٹ کے آپ کو بتلائیں گے کہ 12 سال قید و بند کی جو صحبتیں تھیں اور تکالیف تھیں وہ کیا تھیں۔ ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور جو لوگ ابھی ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں ان کے لیے حضرت امام علی نقی علیہ السلام کا آج ذکر پاک ہے کہ امام ابن امام وہ ہے، نبی کا پیارا علی نقی ہے، غلام جس کے ولی ہیں سارے، علی کا تارا علی نقی ہے، عظیمتوں کا جہان وہ ہے، کرامتوں کا جہان وہ ہے، ہے جس سے راہ یقین روشن وہ نور پارا علی نقی ہے، راہ ہدایت دکھانے والا لقب ہی جس کا ہے پیارا ہادی، علی کا جلوہ علی کا نقشہ علی ہی سارا علی نقی ہے، علوم و حکمت کے در ہزاروں وہ اپنے خطبوں میں کھولتا ہے، وہ پیکرے عشق رب ہے ساجد میرا سہارا علی نقی ہے۔ ذرا پیر صاحب اب یہ بتلائیے، مدینہ پاک کو چھوڑنا ایک، میں عاشق کو عام تو کہہ ہی نہیں سکتا، مسلمان کو بھی عام نہیں کہہ سکتا، کیا کہوں صاحب کہ ہم جیسے گناہگار مسلمانوں کے لیے چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے صاحب، کہ جس میں یہ یقین کم از کم ہوتا ہے کہ پھر لوٹ کے آئیں گے انشاءاللہ جب بلاوا ہوگا، یعنی در بند نہیں ہوا جب، لیکن جب آل رسول کو جبرن مدینہ چھوڑنا پڑے صاحب تو کیفیت کیا ہوتی ہے، اور وہ کیفیت امام علی نقی علیہ السلام پر طاری تھی۔ تو ایک تو یہ کہ مدینہ پاک سے دور کرنا، پھر سامورا میں 12 برس قید و بند کی تکالیف میں مبتلا رکھنا، یہ کوئی عام سی بات نہیں صاحب، یہ 12 دن اور 12 ماہ کی بات نہیں، 12 ہفتوں کی بات نہیں، بتلائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، مولا علی کے نور کا مظہر علی نقی، اللہ اکبر، اہل ولا کا مشہدی سرور علی نقی، علی نقی، اللہ، اہل ولا کا مشہدی سرور علی نقی۔ اور اگلا جملہ ہے کہ ہاں قید تھا وجود پر فیضان عام تھا، قید تھا وجود پر فیضان عام تھا، حلم نبی کا خاص سمندر علی، اللہ اکبر۔ جنید بھائی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شبہ نہیں ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بے مثل اور بے مثال قیام کی وجہ سے مدینہ منورہ ایسی محبوب ترین جگہ بن گئی ہے کہ جس کی مثل نہ کوئی ہو سکتی ہے اور نہ کوئی ہوئی ہے۔ ہر مسلمان کے دل کا مرکز وہی ہے، اور پھر اہل بیت اطہار ظاہری بات ہے وہ مسلمان ہونے کے حوالے سے بھی سب سے افضل ہے، مومن ہونے کے حوالے سے بھی سب سے افضل ہے، اور پھر ان کا تعلق جو ہے وہ سرکار کی ذات کے ساتھ سارے جہان سے ورا الورا ہے۔ اصل میں بات یہ سمجھنے والی ہے کہ جتنے ارباب اقتدار ہوئے ہیں سبھی ان کو ائمہ اہل بیت سے جو اختلاف تھا اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا؟ بنیادی طور پر اصل میں راز یہ ہے اس اختلاف کا کہ ارباب اقتدار ہمیشہ اس بات سے ڈرتے رہے ہیں کہ انہیں یہ خوف رہتا تھا اور یہ احساس رہتا تھا کہ
डंडे के जोर पर, हमारी लोगों के सरों पर तो हुकूमत है लेकिन लोगों के दिलों पर हुकूमत कल भी अहले बैत अतहार की थी, आज भी अहले बैत अतहार। इमाम नकी अलैहिस्सलाम के मामले में भी हुआ यही कुछ है। मुतसिम अपनी मसरूफियात में रहा, ठीक है, तर्रुज नहीं कर सका, वासिक का दौर भी गुजर गया। जब आया ना इसका मुतवक्किल का दौर, तो उस वक्त मजालिम की इंतहा हुई है इमाम अली नकी के साथ। और हुआ कुछ इस तरह कि जो मदीना मुनव्वरा का इसका हाकिम था, उसने पहले हजरत के साथ तकालीफ का सिलसिला शुरू किया और फिर जुल्म ये किया कि अपने तक नहीं रखा, मुतवक्किल को भी लिख दिया कि इमाम अली नकी जो हैं ये लोग इनके सदके हो रहे हैं, कुर्बान हो रहा है, लगता इस तरह है जिस तरह ये भी हुकूमत के खिलाफ हो जाएं। जी, जी, जी। तो अब इमाम अली नकी को पता चल गया और आपने रुका लिखा, ठीक है, मुतवक्किल के लिए कि ऐसी कोई बात नहीं, मतलब इनसिक्योर फील ना करो अपने, कतन नहीं, यानी उसको सेफ किया, ठीक है, बिल्कुल ऐसी बात कोई नहीं, हम दीन मतीन की खिदमत कर अंजाम दे रहे हैं, तुम परेशान ना हो। अब जाहिरी बात उसने बात ये समझी, लेकिन अंदर वही खौफ जो अंदर महसूस होता है इनको, उसने उसको अंदर रख लिया। जाहिरी तौर पर तो गवर्नर को माजूल किया, लेकिन वो अंदर वाला खौफ मजीद उबर गया जो हर एक, और ये कुर्सी के जितने भी दिलदादा होते हैं उनमें रहता है, वो खौफ उबर गया हमेशा। अब उसने ये शातराना चाल चली कि देखने को तो उसने रुक्का लिखा कि हजूर आप इराक तशरीफ लाएं मेरी खास दावत पर, लेकिन साथ में फौजी रिसाला भेजा, और जिसका मतलब ये था कि देखने में ये जाहिरी इज्जत अफजाई है, असल में मदीना मुनव्वरा से ये जलावतनी है। यानी जाहिरी तौर पे उसने प्रोटोकॉल भेजा, जाहिरी लेकिन एक्चुअली जो है वो आपको, ये जेन्युइन चाल थी उसकी जालिम की। और फिर दुनिया ने वो मंजर देखा कि जब ये आया है काफिला तो उस जालिम ने खुद जाके इस्तकबाल नहीं किया और ना ही आपको शाही महल में ठहराया गया, बल्कि जिस सराय में ठहराया गया, माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, उस सराय का नाम भी कोई ऐसा किताबों में मारूफ है कि दुख लगता है कि भीख मांगने वालों की सराय। और फिर दो दिन के बाद, तीन दिन के बाद तो आपको बाकायदा इस अंदाज में रख दिया गया कि जो कैदी का अंदाज होता है, अपने हाजब जो रज़ाकी है उसकी पाबंदी में रख दिया कि आप ना बाहर जा सकते हैं ना आपको कोई मिल सकता है, और यानी बिल्कुल आपको आवाम से कट ऑफ कर दिया, कट ऑफ कर दिया गया और बाकायदा कैद का सिलसिला शुरू हो गया। लेकिन अब इनका किरदार होता है जो लोगों को मुतासर करता है, वो उसने तो किया था हजब को सख्ती के लिए, रज़ाकी को सख्ती के लिए, अब इनके किरदार को देखकर वो इनका दीवाना हो गया, इनका गुलाम हो गया, बजाय तकलीफें देने के वो इनकी खिदमत पर लग गया। मुतवक्किल को पता चला तो उसको तो ये चीज बारे में नहीं थी, उसने एक और जालिम इंसान, सईद नाम है उसका, उसको लगा दी। अब वो नौ मुस्लिम था, गालिबन यहूदियत से आया था, तो उसने वो सख्ती की हदें शुरू कर दी हैं। फिर आपको वो बाकायदा जो है, हम लोगों ने उन जगहों की ज्यारत भी की है, अच्छा हाँ, कि बाकायदा वो एक कैद खाने का मंजर है, बल्कि यहाँ तक भी है कि कुएं का मंजर भी है उसका इस वक्त होता है। तो उनमें आपको कैद रखा गया जहाँ आप उस अकेले कमरे में रहते थे और इबादत में रहते थे। और मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ कैद होना उस वक्त आपके लिए तकलीफ नहीं थी, बल्कि जिस्मानी तौर पर यह तकलीफ तो कैद थी, साथ में मेंटल टॉर्चर बहुत किया गया। बिल्कुल सही। और ये नहीं देखे ना जी कि जिस्मानी टॉर्चर तो हो ही गया कैद का, मेंटल टॉर्चर मुतवक्किल के दौर में जो किया गया और आपने जिस अज़्म व हिम्मत के साथ बर्दाश्त किया है वो आप ही सर, ये देखे ना कि किसी शख्स को आप, और बिला तमसील हम जैसे आप जैसे लोगों को, किसी को भी आप आइसोलेशन में चंद घंटों रख दें, चंद दिन रख दें, वो ज़हनी तौर पे खत्म हो जाएगा, वो डिप्रेस्ड हो जाएगा। इसके साथ साथ जो दूसरे आकामात उस वक्त जारी हो रहे थे वो भी डायरेक्ट हजरत इमाम अली नकी के लिए इंतहाई तकलीफ दे। बिल्कुल, ये वही दौर था ना कि आप कैद खाने में थे और उधर वो जालिम हुक्म दे रहा था कि बार बार कैद खाने की तलाशी लो। अल्लाह अकबर। एक पहले किया और वो क्या देखता था, एक कब्र सामने खुदी हुई है, पड़ी है ना, और खौफ खुदा का ये आलम है कि उस कब्र को आपने। अगला जुल्म ये भी होता था कि उसी दौर में ये हुक्म भी हो रहा था कि करबला और नजफ की मसमारी कर दी जाए, अल्लाह अकबर, और जो करबला और नजफ की ज्यारत के लिए जाएं उनको माज़ल्ला अल्लाह मारा जाए। और जो उस दौर में अहले बैत अतहार के मोहब्बत का दावेदार होता था उस पर तकलीफ के मजालिम के पहाड़ डाले। ये सारी तकलीफें इमाम अली नकी को तो महसूस हो रही है, हत्ता के वो मंजरनामा भी जो है वो कितना तकलीफ दे है कि जब
اس نے ابن سکیت بغدادی کو کہا تھا کہ کیا تجھے میرے بچے جو ان کے شاگرد تھے نا جی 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 کہ میرے بچے زیادہ پسند ہیں یا حسن و حسین زیادہ پسند ہیں؟ تو اس نے کہا کہ مجھے تو حسن و حسین کا غلام قمبر بھی تیرے بچوں سے زیادہ پسند. تو اس نے کہا کہ اس کی زبان گدی سے کھچوا. اللہ ہو. یہ تکلیف بھی تو امام علی نقی کو یہ ذہنی طور پر پہنچا ایسا ہی ہے. اچھا اب اس میں دیکھیں آپ ایک بات دیکھیے کہ یہ معاملہ رکا نہیں. یعنی ایک تو یہ کہ قید و بند کی جو تکالیف ہیں وہ تو ظاہر آپ نے برداشت کی. ایون اگر آپ مطلب خلیفہ, اب خلیفہ تو مطلب میرا خیال ورڈ یہ بھی اپروپریٹ نہیں ہے, بس یوں کہیے کہ اپنا بادشاہ متوکل جو ہے, جب اس کے دربار میں, مطلب دربار بھی میرا خیال ہے صحیح ورڈ نہیں ہے, بس اس کا ظلمت قدا کہہ لیں یہ میرا خیال ہے صحیح ہے. تو یہ بھی میں اس لیے وضاحتیں کر رہا ہوں تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ یہ ان لوگوں کے دربار نہیں ہوا کرتے, یہ تو ظلمت قدے ہوا کرتے ہیں بنیادی طور پہ. تو جب آپ کی تشریف آوری ظاہر ہے اس کے ظلمت قدے میں ہوتی ہے, تو جس طرح سے اس نے گستاخیاں کی آپ کی شان میں, اور پھر آپ نے اگین وہی بات ہے جس حلم کا اور تدبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو اصلاحی انداز اختیار کیا صاحب, وہ بھی اہل بیت علیہم السلام کا خاصہ ہے, بتائیے ذرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنید سے بہت خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں. دنیا میں ہمیشہ دو کردار رہے ہیں. ایک کردار کی عکاسی کرتے رہے ہمیشہ ائمہ اہل بیت, اور ایک کردار کی عکاسی کرتے رہے ہیں وہ شر کے نمائندے. تو یہ جو خلیفہ عباسی ہیں ان کا جو وتیرہ سیاسی رنگ کا ہے یہ اسی مکارانہ سوچ کا حامل ہے. دیکھا گیا کہ آپ کے استقلال کو, آپ کے استغنا کو, اور آپ کی ہمت کو وہ چیک کیا جا رہا ہے. لیکن یہ تو اتنے باہمت لوگ ہیں کہ ان کی ہمت تو جو غزوہ خیبر سے شروع ہوئی تھی وہ اب تک اسی تابانی کے ساتھ قائم ہے. اللہ اکبر. تو آپ کی ہمت کو آزمایا جا رہا ہے. آپ کو دربار میں لایا گیا. اس دربار میں لانے کے بعد وہاں جس طرح کا ماحول چل رہا تھا کھانے پینے کے حوالے سے, اس ماحول میں آپ کو لایا گیا اور آپ کو تیزی کے ساتھ وہ جام پیش کیا گیا. اور یہ دیکھ شراب نوشی کر رہا تھا نا, شراب نوشی کر رہا تھا, اس کے بارے میں تو بتائیے. وہ شراب نوشی کر رہا تھا, وہاں شراب و کباب کا ماحول چل رہا تھا, تو وہ جام آپ کے سامنے بھی رکھا گیا. تو دیکھیں ہمیشہ یاد رکھے جنید صاحب, یہ جو ایسے لوگ ہوتے ہیں یہ صوفیہ کا ایک اصول ہے, ان کو اشیاء کی ماہیت کے بدلنے کی طاقت بھی ہوتی ہے. واہ. آپ چاہتے تو اس شراب کو دودھ بنا کر بھی پی سکتے تھے. واہ. یہ صلاحیتوں کا حامل ہونے کے باوجود بھی آپ نے صرف اس جام کو غور سے دیکھا اور ان کے چہروں کو بھی غور سے دیکھا اور اس ماحول میں اس وقار اور تحمل کا مظاہرہ کیا کہ وہ سارے دیکھتے رہ گئے. وہ چاہتے یہ تھے یہ الجھیں, یہ ناراض ہوں, یہ غصے میں آئیں اور مجھے ان کو شہید کرنے کا جواز ملے, جواز مل جائے. یعنی وہ جواز کی تلاش میں تھا. لیکن آپ نے جس خاموشی کے ساتھ اس کے بڑھائے ہوئے برتن کو واپس کیا کہ اور اس وقار کا مظاہرہ کیا, وہ سارے دیکھنے لگ گئے یار ہم تو ان کو اشتعال میں لانا چاہتے ہیں تاکہ ماحول اس صورت کا ہو اور یہاں ایک ہنگامہ سا برتا ہو اور اس ہنگامے میں جواز بنا کر ہم اپنا وہ برا منصوبہ. اس کے بعد اس نے کہا جی آپ کوئی ہمیں گانا بھی سنائیں. اب یہ اس پر گستاخی پر گستاخی گئی کہ آپ نعوذ باللہ فحش و عریانی کے اعتبار سے کچھ ایسے مظاہر اور اشعار بھی کہیں تاکہ یہ جو ہماری مجلس سجی ہوئی ہے اس میں ذرا آپ ہیلپ کریں نعوذ باللہ. آپ نے ان باتوں کو بھی غور سے سنا اور ان خاموشی کے ساتھ دیکھتے رہے اس سارے ماحول کو. لیکن جنید صاحب یہ ائمہ اہل بیت کے بعد الستو بربکم قالوا بلا کی زوردار چابی ہوتی ہے. اس کے علاوہ فالحمہا فجورہا و تقویٰ کی بھی زوردار طاقت ہوتی ہے. وہ آپ کے پاس موجود تھی جب آپ نے دیکھا کہ ان کا کوئی حربہ بھی نہیں چل سکا اور ان میں ایک مایوسی کی کیفیت طاری ہوئی, یعنی باطل اتنی طاقت کے ساتھ بھی ہار رہا تھا, حق خاموش رہتے ہوئے بھی طاقت لگ رہی تھی. تو اس وقت ان کے اندر ایک زمانہ حال بتا رہا تھا, کوئی ان کو سمجھائے, کوئی ان کو واعظ کرے, کوئی ان کو اسلام کا درس دے, کوئی ان کو شرم و حیا کی باتیں یاد دلائے,
उनको अल्लाह का मखलूक होना याद दिलाए उस मौके पर कहते जो आपने गुफ्तगू की, जुनैद साहब आइमा अहले बैत का फर्द कामिल हो, वो अल्लाह की मोहब्बत का मजमून बयान करे, रसूल की मोहब्बत का मजमून बयान करे, दीन की मोहब्बत का मजमून बयान करे और उसकी बाडी नूर भरी हो तो सारे धाड़े मार कर रो रहे थे, जाम भी जो है तो जाम भी वो लग गए, वो सारे रोने को आ गए। लगता ये था कि वो जो मंजर हम पढ़ते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखने के बाद औरतों ने उंगलियां काटी, यहाँ हजरत इमाम नकी का वाज सुनकर इन फाजिरीन की जमात ने अपने आप को वो बैलेंस किया। बिल्कुल ठीक। और आखिर में अब जरा अल्लामा साहब, चूँकि ज़ाहिर शहादत का मौका और आपकी शहादत से पहले जो एक और अब यही मुतवक्किल है, आप देखिए एक तो ये कि इस्लाही अंदाज, और फिर सिर्फ यहाँ तक बात नहीं, वो जो सिला रहमी, वो जो नाना जान ने गुट्ठी में सिला रहमी इस नस्ल को मतलब पिलाई है, वो जो एहसान का तरीक़ा मतलब जो है या उसका सलीका उसका करीना पिलाया है, वो बदरजा औला यहाँ पर नज़र आता है कि एक तो ये कि सिर्फ उसकी इस्लाह नहीं फरमाई बल्कि मुतवक्किल जब एक ऐसी बीमारी में मुब्तला हुआ जिसका वो इजहार भी लोगों को नहीं कर सकता था, अल्लाह तबारक व तआला ने तो ज़ाहिर ज़िल्लत देनी थी ना, क्योंकि वो किसी और वो ऐसी डोमेन में दाखिल हो गया था जहाँ ज़ाहिर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डोमेन थी। तो लेकिन वही बात है, शदीद बीमारी में भी याद कौन आया और मदद के लिए कौन आया? इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम। तो क्या वाक़ हो जरा ये बतलाइए। और फिर मोतिस के दौर में ज़ाहिर आपने चूँकि वो अलमे मौलाए कायनात के आप कस्टोडियन थे, तो अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर और उसी पादाश में फिर आपकी शहादत, बतलाइए ज़रा। हुजूर फ़ख्र आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो अज़ीम शान सिफ़ात हैं, एक हिल्म और दूसरा अफ़्व। ये दोनों सिफ़ात जो हैं वो आले बैत अतहार में हमें बखूबी नज़र आती हैं। तो हज़रत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं, इनके ऊपर बचपन से ही जुल्म की आंधियाँ ढाई गईं, इनको कैदों बंद की सोबतों का सामना करना पड़ा, लेकिन जब वही अजियत देने वाले, तकलीफ़ देने वाले, दर्द देने वाले बादशाहों को मुसीबत का सामना करना पड़ा किसी भी हवाले से वो मुसीबत हो, तो उसमें उनकी मुश्किल कुशाई करने वाली हस्ती हज़रत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम है। जब मुतवक्किल को फोड़ा निकलता है और उसके तमाम जो तबीब थे, दरबारी तबीब थे, वो हिम्मत हार चुके थे, तो उसमें फिर एक शख्स ने कहा था कि इसका हल अगर तुम्हें मिल सकता है तो वह हज़रत इमाम अली नकी से मिल सकता है। उनके पास गए, उन्होंने एक छोटा सा नुस्खा जिसके ऊपर कोई कीमत नहीं लगने वाली थी, वो नुस्खा आपने तहरीर फरमाया, कहा इसको जो है ना लेप करो उस फोड़े के ऊपर, तो वो फोड़ा खत्म हो जाएगा और इसकी मां ने मन्नत मांगी थी, वो खत्म हो जाएगा। उन्होंने मन्नत मानी हुई थी, उसकी मां ने भी मन्नत मानी हुई थी, लेकिन जब ये नुस्खा इनके पास पहुंचता है मुतवक्किल के पास, तो दरबार में बैठे जो लोग थे, तबीब थे, वो हंसने लग गए कि ये तो मामूली सा नुस्खा है, इससे जो है ना वो क्या फर्क पड़ेगा। तो किसी ने कहा कि भाई एक दाना शख्स ने लिख के भेजा है अमल करने में, और इसको माने में क्या जो है ना वो बुराई है, उसको जब आजमाया वो बिल्कुल खत्म हो गया, ये बंदा ठीक हो गया। और फिर इसने एक मन्नत भी मान रखी थी कि मैं अगर ठीक हो जाऊं तो मैं कसीर तादाद में जो है वो दिरमो दिनार जो है अल्लाह की राह में खैरात करूंगा। फिर परेशान हो गया कि अब कसीर कितने हैं, मैं तो बादशाह हूं तो कसीर कितने हैं। बड़े बड़े मौलाना लोगों को बुलाया, कोई भी जवाब नहीं दे सका, कोई 1000 कह रहा है, कोई 10000 कह रहा है, कोई 50000 कह रहा है, कसीर को जो है ना वो मुतय्यन नहीं कर पा रहे थे। फिर मुश्किल में फंस गया, फिर हजरत इमाम अली नकी के पास आए और कहा कि मियां अब कसीर कितना होगा, तो आपने कहा, रब ने कहा, लकद नसरकुमुल्लाहु फी मवातिना कसीरा, अल्लाह ने नबी पाक अली इस्लाम से कहा कि हमने तुम्हें कसीर जगहों पर तुम्हारी मदद की है, तो वो कसीर जगहें जो थी जहां हुजूर की मदद की गई थी जंगों में वो 80 और कुछ थी, तो तुम 80 और कुछ जो है वो खैरात कर दो, तुम्हारी मन्नत पूरी हो जाएगी। और फिर इसकी मां ने, मुतवक्किल की मां ने जो है ना वो 10000 दिरहम इनकी बारगाह में भेजे थे, वो भी आपने खैरात कर दिए थे। लेकिन माफ करना, मदद करना अपनी जगह पर, नेकी के मामला में और बुराई से रोकने के मामला में कभी भी इन्होंने हिचकिचाहट महसूस नहीं की है। जब भी मौका आया, एक दफा मुतवक्किल के दरबार में खड़े हुए तो फरमाने लगे, वो मगरूर और मुक्तदर हाकिम और बादशाह जिन्होंने ताकत की कोहसार की चोटियों के ऊपर दिन और रात गुजारे और मजबूत अफवाज ने उनकी जो है वो हिफाजत की और उनके ऊपर पहरा दिया, लेकिन मौत से उनको ना बचा सके, एक वक्त ऐसा आया कि वो अपने नाजो
नईम के मकानात से उठाए गए और कब्र की तारीकी में उनको फेंका गया, और उसके बाद किसी फरियाद करने वाले ने फरियाद किया कि कहां गए तुम्हारे वो फाखिरा लिबास और कहां गए वो नाजो नियम में पले हुए चेहरे, अब वो कहां हैं? तो किसी ने जवाब दिया, अब कब्र ने बल्कि जवाब दिया कि उनकी शक्लें बदल गईं, उनके चेहरे तबाह हो गए, उनके कफन फट गए, उनकी आंखें उबल कर रुखसारों पर आ गईं, और आप अब वो खाते थे दुनिया को, आज वो जो है वो कब्र के कीड़ों की खुराक बन गए। मुतवक्किल वहां उसको फूट फूट कर रोने लगा। और फिर इसी अंदाज से आपने अल मौतज बिल्लाह को भी जो है वो हर बुराई के मौका पर टोका, क्योंकि वो घोड़ों को जो है वो सोने के जेवरात पहनाया करता था, उससे भी आप डरते नहीं थे। बिल आखिर उसने, क्योंकि 24 साल का वो लौंडा था, और उसने जहर दिया जिससे आप जो है वो दुनिया फानी को छोड़ के चले गए, और जहर की वजह से आप जो है ना वो दुनिया आपने छोड़ी। और उस बंदे ने अल मौतज बिल्ला फिर तिश्नगी की हालत में, प्यास की हालत में वो पानी को तरस तरस के वो मरा, और इस हालत में वो मरा और जमाने को बता गया, जिस बंदे ने भी आहले बैत के साथ दुश्मनी की है दुनिया में भी तबाह हुआ है और आखिरत में भी तबाही उसका मुकद्दर। यकीनन, बहुत शुक्रिया आप तीनों अहबाब का, आप तशरीफ लाए, और इस दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक तआला कल बरोज़ महशर इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का सदका जिक्र करने वालों, सुनने वालों हम सबको अता फरमाए। किताब शिफा, शिफा आँखों की बीमारी का इलाज आप बतलाते हैं कि फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर मौसमी हालात के बायस आँखों में किसी किस्म की कोई तकलीफ़ हो तो सूरतुल कौसर पढ़कर आँखों पर दम करें और ठंडे पानी से ज़्यादा छींटे मारें, इंशाल्लाह शिफा हो जाएगी। हज़रत अली करमल्लाहुल करीम का कौल मुबारक है कि तीन सिफ़ात ऐसी हैं जिनके ज़रिए निजात हासिल होती है। एक ये कि हक और सच को थामे रखना, दूसरी ये कि बातिल से परहेज़ करना, और तीसरी ये है कि नेक कामों की तरवीज की कोशिश करना। रोज़नामा 92 न्यूज़ में मज़मून ज़रूर पढ़िएगा हज़रत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के हवाले से। एक्स पे हमें फॉलो कर लीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए। मुल्क के मुमताज़ सनाखा जनाब हाफिज़ मोहम्मद सुहेल नज़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको खुश आमदेद, अस्सलाम वालेकुम। मनकबत का नजराना आपसे पेश करवाएंगे, जाते जाते अपनी अपनी रूह से तजदीद अहद वफ़ा लायुमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। अल्लाह ताला आपका, हमारा, हम सब का, पाकिस्तान का, उम्मत मुस्लिमा, और ख़ास तौर पर फ़लस्तीन और गज़ा के रहने वालों के लिए दुआ कीजिए। अब तो यमनियों के लिए भी दुआ कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला इनका हामी व नासिर हो, आमीन। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। वलियों के ताजदार इमाम अली नकी, वलियों के ताजदार इमाम अली नकी, वलियों के ताजदार इमाम अली नकी, आलम में सिबतैन की बहार इमाम अली नकी, सिबतैन की बहार इमाम अली नकी, वो है मुहद्दिसा
फाजिल फकीह भी हैदर का शाह कार इमाम अली नकी हैदर का शाह कार इमाम जहरा का नूरी फूल है साजिद वो खुशनुमा जहरा का नूरी फूल है साजिद वो खुशनुमा हरदम करम शियार इमाम अली नकी आलम में बावकार इमाम अली नकी वलियों के ताजदार इमाम अली नकी।